बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अलाइड स्कूल शफ़ी कैंपस की जानिब से 8वीं जमात के बच्चों को उर्दू की क्लास में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है बच्चों अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप सब अपने घरों में खैर खैरियत से होंगे और आप अपने अल्लाह ताला से दुआ है कि आप अपने वालिदैन के साथ, अपने घर वालों के साथ बख़ैर व आफ़ियत तंदुरुस्ती की हालत में रहें, आमीन। तो अलाइड स्कूल शफ़ी कैंपस अपने तलबा और तालबात की तालीम और तरबियत के सिलसिले में कामयाबी के साथ कदम पे कदम बढ़ाता चला जा रहा है। और बच्चों आप जानते हैं कि आज उर्दू का हमारा 8वीं जमात का दूसरा लेक्चर है, यानी कि हम आज दूसरी सरगर्मी पर काम करेंगे। और हमारी ये सरगर्मी जो है ये ताल्लुक़ रखती है हम्द नज़म जो है उसके अशार और उसके तशरीह के हवाले से। और आपको अपने बोर्ड पे नज़र आ रहा है कि सरगर्मी नंबर 2 और उन्वान है हमारा हम्द, जो कि नज़म है। और आज हमारी तशरीह सरगर्मी है और जिसमें हम तशरीह करेंगे बंद नंबर 1 पे। हमारा बंद जो है वो आपको पहले ये बताऊं कि बंद क्या है। 2 मिसरे जो होते हैं उसको शेर कहा जाता है, और शायर जब 4 मिसरों की सूरत में कोई भी शायरी तहरीर करता है तो उसको बंद कहा जाता है। तो इस वक्त ये हिस्सा जो है ये आपके सामने बंद की सूरत में नज़र आ रहा है। तो बंद पढ़ते हैं कि है हमेशा मेरी खुदा पे नज़र, रात हो दिन हो शाम हो के सहर, ना उजाले में है किसी का डर, ना अंधेरे में कोई खौफ व ख़तर, क्योंकि मेरा खुदा है मेरे साथ। तो बच्चों ये आपकी तशरीह करने के लिए हमें ये सरगर्मी दी गई है, लेकिन तशरीह करने के लिए सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमें काम कैसे शुरू करना है। हमेशा जब तशरीह का काम शुरू होता है तो उसमें हम सबसे पहले जो बंद के अंदर या शेर के अंदर मुश्किल अल्फाज लिखे होते हैं, या वो अल्फाज जिनके हम दूसरे मानी या दूसरे लफ्ज़ों में उसकी तशरीह या उसको इस्तेमाल कर सकते हैं तशरीह में, उनको लिखेंगे। तो आप देख सकते हैं कि अल्फाज का चुनाव कर दिया गया है और आगे उनके मानी तहरीर कर दिए गए हैं। अल्फाज में है हमेशा, पहला मिसरा उसमें हमेशा, हर वक्त, उजाला रोशनी, ख़तर ख़तरा, ठीक है, सहर सुबह का वक्त, और डर है खौफ। अब ये आपको जो शेर में या मिसरे में जब आप तशरीह करेंगे तो आपने हमेशा, उजाला, ख़तर, सहर, डर, इनकी बजाय इनके मानी को इस्तेमाल करके जुमला जो है उसको मुकम्मल करना है। तो बच्चों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक अल्फाज मानी के बाद जो नई सरगर्मी या नया काम है वो है हवाला मतन। प्राइमरी जमात के बाद उर्दू की जब काम शुरू किया जाता है तो उसमें हवाला मतन जो है वो उर्दू की शायरी में, उर्दू की तशरीह में और उर्दू की किताब में लाजमी हिस्सा होता है। इसमें क्या किया जाता है कि हवाला मतन, उसमें नज़म का नाम, शायर का नाम। हवाला मतन में जब नज़म है उन्वान में तो आप नज़म का नाम लिखेंगे। अगर आप किसी और पैराग्राफ की तशरीह कर रहे हैं तो फिर आप यहाँ पर नज़म का नाम नहीं लिखेंगे, यहाँ पर सबक का नाम लिखेंगे, ठीक है। और ये शायर के नाम की जगह पे आ जाएगा मुसन्निफ़ का नाम। अब नज़म का नाम है हमद। हमद जो है इसकी तारीफ़ आपको पिछली सरगर्मी में बताई। शायर के नाम के बारे में, यानी शायर का नाम क्यों लिखा जाता है या शायर क्या होता है, इसके बारे में भी आपको आपकी गुज़श्ता सरगर्मी या पिछले लेक्चर में बता दिया गया है। तो ये हवाला मतन, नज़म का नाम, शायर का नाम, इनको तहरीर करेंगे और उसके बाद हम आएंगे तशरीह पे। और शायर का नाम जो है वो इस्माइल मेरठी। आपने हर दफ़ा हर तशरीह में नज़म का नाम बार बार तहरीर करना है। मुख्तसरन ये कि हवाला मतन जो है उसको हर बंद की तशरीह में तहरीर किया जाएगा। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक निशान है, ये निशान जो है इसको तखल्लुस कहा जाता है, ठीक है। तखल्लुस के तौर पे ये निशान इस्तेमाल होता है। और शायर हज़रात जो हैं वो अपने असल नाम की बजाय अपनी शायरी में, अपनी नज़म के आखिरी शेर में, आखिरी मिसरे में इसको इस्तेमाल करते हैं, अपना पूरा नाम या अपना असल नाम तहरीर नहीं करते।
تو بچوں اب آ جاتے ہیں تشریح کی طرف۔ اب جو میں نے یہاں پر تشریح تحریر کی ہے یہ آپ کے جو اسکول کی طرف سے نوٹس دیے گئے ہیں اس سے متعلقہ ہے، لیکن آپ اپنے الفاظ میں بھی اس کو تحریر کر سکتے ہیں۔ جیسے پہلا مصرع ہے ہمیشہ میری خدا پہ نظر، تو اس کو تشریح میں شامل کریں گے، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ آپ جب تشریح شروع کریں تو اس بند میں یا اس شعر میں شاعر کہتا ہے، شاعر اپنی دلی کیفیت کو اللہ کی قدرت کے ساتھ محسوس کرتا ہے۔ اب شاعر کیا کہتا ہے کہ میں ہر وقت اپنے خدا کی طرف دیکھتا ہوں، نظر دیکھتا ہوں ہمیشہ ہر وقت خدا کو، یعنی اپنے اللہ تعالیٰ کو، یعنی وہ اپنی ہر ضرورت کے لیے، اپنی خوشی میں، اپنی غمی میں، اپنے ہر طرح کے جذبات کے لیے اپنے خدا کی طرف دیکھتا ہے، یعنی اس کو خدا کے علاوہ کسی بھی اور ایمان اور کوئی کیفیت اس پر طاری نہیں ہوتی۔ اس کے بعد ہے رات ہو دن ہو شام ہو کہ سحر، یعنی وہ بتا رہا ہے کہ میں کس کس وقت پہ اللہ تعالیٰ کو دیکھتا ہوں، پھر وہ کوئی بھی حالات ہوں، رات کا وقت ہو، دن کا وقت ہو، شام چھا رہی ہو یا صبح کا حسین وقت ہو، تو وہ شاعر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو ہی پکارتا ہے، اس کی طرف ہی دیکھتا ہے اور اسی کو ہر وقت محسوس کرتا ہے۔ نہ اجالے میں ہے کسی کا ڈر، یعنی دن کی روشنی ہے پھر بھی اسے اپنے کسی دشمن سے کسی چیز سے خوف نہیں آتا، نہ تو دن کی روشنی میں کسی سے خوف کھاتا ہوں، خوف ہوتا نہیں ہے، خوف رکھا نہیں جاتا بلکہ خوف کھانا، یہ جملے لفظ جو ہے یہ اسی طرح سے تحریر کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی نہ اندھیرے میں کوئی خوف و خطر، اور نہ ہی رات کا اندھیرا مجھے خطروں سے ڈرا سکتا ہے۔ بچوں رات کا اندھیرا جو ہے وہ سب کو خوف زدہ کرتا ہے، ڈر لگتا ہے، لیکن جب اللہ تعالیٰ پر مکمل ایمان، بھروسہ اور یقین ہو تو پھر کوئی بھی چیز جو ہے، کوئی بھی طاقت جو ہے وہ آپ کو کسی بھی طرح کے خوف میں مبتلا نہیں کر سکتی۔ کیوں؟ کیونکہ شاعر کی طرح پھر آپ کو بھی پورا بھروسہ ہے اس بات پر کہ جس اللہ نے اسے پیدا کیا وہ اسے کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا۔ یہ کیونکہ کا جواب جو ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ، یعنی شاعر اپنی اوپر کی ساری کیفیات، حالات، واقعات کو ایمان کی بنیاد پر یہاں پر بیان کر رہا ہے، یعنی اس کو اس بات پر پورا بھروسہ ہے کہ جس اللہ نے اسے پیدا کیا ہے وہ اللہ اس کو پھر کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑے گا اور نہ ہی چھوڑتا ہے، اور اس کا ایمان ہے کہ میرا خدا ہر وقت ہر لمحہ میرے ساتھ ہوتا ہے۔ بچوں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے اپنی جو تشریح ہے وہ 8 سے 10 جملوں کے درمیان جو ہے اس کو مکمل کریں، اور بہت زیادہ تفصیل میں ہم جا سکتے ہیں لیکن ہماری جو اس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے یا ہمارا جو مطالبہ ہے وہ اس میں نہیں ہوگا کہ ہم اس کو بہت وسیع اور عریض لکھیں، کیونکہ وہ ہماری تشریح جو ہے اس کی بنیاد جو ہے وہ اگلے بند تک کے لیے پھر ناپید ہو جاتی ہے۔ تو بچوں یہ آپ کا آج کا ہے لیسن، اور اس میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تشریح کو کم سے کم جملوں میں مکمل کریں لیکن پورے مصرعے جو ہیں وہ واضح ہو جائیں، اور اس کے علاوہ آپ نے یہاں پر یہ بھی کوشش کرنی ہے کہ آپ کے جو الفاظ کا چناؤ ہے اور جو جملے کی ساخت ہے، یعنی سینٹنس کا جو سٹرکچر ہے وہ اعلیٰ سے اعلیٰ اور بہترین ہو۔ اپنی لکھائی پر خاص توجہ دیں، اپنی املاء پر توجہ دیں، اور اپنی تمام کوششوں کو بروئے کار لائیں تاکہ آپ کی جو اردو کی کمزوریاں ہیں، اردو کی لکھائی جو ہے وہ بہتر سے بہترین ہو۔ تو اگلی سرگرمی تک کے لیے آپ کو وقت دیتے ہیں کہ آپ اس کو مکمل کریں، بند کی تشریح لکھیں، اس کے تمام رموز و اوقاف اور ہر طرح کی جو اس میں ضروریات ہیں ان کو پورا کریں، اور اگر آپ کو اس کے بارے میں کوئی سوال ہو تو وہ آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگلی سرگرمی تک کے لیے اللہ حافظ۔